मुस्तफा के साँचे में ढाल करके जिंदगी गुजारने का वक्त नहीं है, जबकि दुरूद पाक इतना पाकीज़ा अमल है। और इसी ज़िम्ने में एक रिवायत मुझे बहुत प्यारी याद आ गई, जिसके जरिए मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला के एक बरगुज़ीदा वली है, वक्त के बहुत बड़े आलिम हैं, जिनका नाम सैयदना मोहम्मद बिन सुलेमान जज़ौली रहमतुल्लाह ताला अलैह है। आप अपने वक्त के इतने बड़े, इतने पाए के बुजुर्ग हैं। आपने दुरूद पाक की एक किताब लिखी है जिसका नाम दलाइलुल खैरात शरीफ है। आप अल्लामा जुनैद मिसबाही साहब से पूछें कि हजरत ये बताइए कि इस वक्त दुरूद पाक की सबसे ज्यादा मोतबर किताब कौन है, तो तमाम तर उलमा आपको बताएंगे इस वक्त की सबसे ज्यादा मोतबर और मुस्तनद दुरूद पाक की अगर कोई किताब है तो वो दलाइलुल खैरात शरीफ है। उलमा से आप पूछेंगे हजरत आखिर दलाइलुल खैरात शरीफ इस वक्त की सबसे ज्यादा मोतबर किताब क्यों है, तो हजरत कहेंगे कि दलाइलुल खैरात शरीफ इसलिए इस वक्त की सबसे ज्यादा मोतबर किताब है कि इसमें जो भी दुरूद पाक है सब मदीने वाले आका की बारगाह में मकबूलियत का दर्जा पाता। दलाइलुल खैरात शरीफ दुरूद पाक की ऐसी मोतबर किताब कि जिसमें जितनी भी दुरूद पाक है सब मदीने वाले आका की बारगाह में मकबूलियत का दर्जा पा चुकी है। उसी दलाइलुल खैरात शरीफ के मुसन्निफ सैयदना मोहम्मद बिन सुलेमान जज़ौली रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी जिंदगी का एक वाकया बयान फरमाते हैं कि मैं अपनी जिंदगी के तमाम तर वक्तों को अल्लाह की इबादत में गुजारा करता था, अल्लाह की बंदगी में गुजारा करता था, अल्लाह की बंदगी में गुजारा करता था, हर वक्त को जिक्र फिक्र में गुजारा करता था। एक दिन मैं तबलीग करने के लिए अपने शहर से निकलकर किसी कस्बे में पहुंचा हूँ। जब मैं किसी कस्बे में पहुंचा, जिस कस्बे में मैंने कदम रखा था, उस कस्बे में तबलीग की गर्ज से जब मैं हासिल हुआ तो मैंने देखा है कि मेरे सामने नमाज असर का वक्त करीब आ गया है। मैंने दिल में ख्याल किया है कि पहले मैं नमाज असर अदा कर लूं, फिर उसके बाद तबलीग के सफर को तलाश करूं। मैंने दिल में ख्याल किया ही था कि नमाज असर अदा करने के लिए पहले वजू का इंतजाम कर लिया जाए, पहले वजू की तैयारी की जाए, वजू के लिए पानी का इंतजाम कर लिया जाए। मैंने जिस कस्बे में कदम रखा था उस कस्बे में मैंने चार जानिब निगाह दौड़ाई है। दूर दूर तक मुझे पानी तो नजर नहीं आया, मगर एक जानिब मैंने देखा है कि एक 6 साल या 8 साल की बच्ची मेरे करीब आती नजर आई है। तो मैंने उस बच्ची को करीब बुलाया है, उस बच्ची ने मुझसे सलाम किया है। सलाम करने के बाद मैंने उस बच्ची से कहा, ऐ बच्ची मैं तेरे शहर में या तेरे कस्बे में अजनबी हूँ, यहाँ मेरा कोई जानने वाला नहीं है, मैं तेरे शहर या कस्बे में तबलीग की गर्ज से आया था। नमाज असर का वक्त आ गया तो मैंने दिल में ख्याल किया है कि पहले नमाज असर अदा कर लूं, फिर उसके बाद तबलीग के सफर को तलाश करूं। मगर मेरी बेटी इस बात को जान ले कि मैं तेरे कस्बे में आया तो मैंने चार जानिब निगाह दौड़ाई है, दूर दूर तक मुझे पानी नजर नहीं आया। उस बच्ची ने आज से कहा है, हुजूर आप किस शहर के रहने वाले हैं? आपने अपना पता बताया है, आपने अपना नाम बताया है। तो उस बच्ची ने कहा है, हुजूर आपका नाम तो मैंने बहुत सुना है, लोग परेशानी में अपनी परेशानी लेकर के आपकी बारगाह में जाया करते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला आपकी दुआओं की बरकत से लोगों की परेशानी को दूर फरमा दिया करता है। मुझे बहुत ताज्जुब हो रहा है कि आप अल्लाह तबारक व तआला के ऐसे बरगुज़ीदा बंदे हो करके पानी की तलाश में इधर उधर भटकते नजर आ रहे हैं। आपने उस बच्ची से कहा, ऐ बच्ची तेरा मैं बहुत शुक्रगुजार रहूंगा अगर तू मुझे पानी का पता बता दे। उस बच्ची ने एक जानिब इशारा किया है, आप उस जानिब इशारा करना था बच्ची का। उस बच्ची ने कहा है, हुजूर वो देखे कि सामने इस जानिब आप अगर बढ़ेंगे, अपने कदम को आगे बढ़ाएंगे तो आपको एक कुआं नजर आएगा, आप उस कुएं से पानी निकाले, वजू करे, नमाज असर अदा फरमा लो। आप उस कुएं के करीब जाते हैं, जाकर जब कुएं पर निगाह डाली है तो देखा है आपने उस कुएं में पानी तो मौजूद है मगर डोल और रस्सी मौजूद नहीं है, तो पानी कैसे निकाला जाए? आपने उस बच्ची को बुलाया है, बच्ची से कहा है, ऐ बच्ची तेरा शुक्रगुजार और मैं बन जाता, तुझे और दुआओं से नवाजता कि तू
میرے مہمان جہاں پر جو مجھے کنویں کا پتہ بتایا ہے تو کنویں کے پتہ کے ساتھ ساتھ میرے لیے ڈول اور رسی کا انتظام کر دیتی تو میں تجھے اور دعاؤں سے نوازتا۔ اس بچی نے کہا ہے مجھے تعجب ہو رہا ہے کہ جس کی بارگاہ میں لوگ دعا کرانے کے لیے جاتے ہو، جس کی بارگاہ میں لوگ اپنے مریضوں کو لے کر جاتے ہو، وہ اللہ کا محبوب بندہ اپنے لیے پانی نکالنے کے لیے پریشان بغیر ڈول اور رسی کے نظر آ رہا ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ بیٹی کا تجھے معلوم نہیں ہے کہ کنویں سے پانی نکالنے کے لیے ڈول اور رسی کی ضرورت پڑا کرتی ہے۔ اس بچی نے کہا حضور آپ کو اس کنویں سے پانی نکالنے کے لیے ڈول اور رسی کی ضرورت ہے، مجھے اس کنویں سے پانی نکالنے کے لیے نہ ڈول کی ضرورت ہے نہ رسی کی ضرورت ہے۔ آپ نے فرمایا بیٹی پانی نکال دے۔ اس بچی نے آپ کا ہاتھ پکڑا ہے، کنویں کی طرف جھانکا ہے اور کنویں پر جھانکنے کے بعد اس نے کنویں پر اپنا تھوک ڈالا ہے۔ کیا آپ فرماتے ہیں کہ اس کا تھوک کنویں پر پڑنا تھا کہ میں نے دیکھا ہے کہ کنویں کا پانی اوپر آتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ اس بچی نے کنویں پر اپنا تھوک ڈالا اور کنویں کا پانی خود بخود ابل کر اچھل کر میرے قریب آ گیا۔ میں نے پانی نکالا ہے، وضو کر لیا ہے۔ وضو کرنے کے بعد میں نے اس بچی سے پوچھا ہے اے بچی یہ تو بتا آخر تیری زبان میں اتنی برکت کہاں سے آ گئی، آخر تیری زبان میں اتنا اثر کہاں سے آ گیا، آخر تیری زبان میں اتنا تاثر کہاں سے پیدا ہو گیا ہے۔ تو اس بچی نے کہا تھا حضور میرے والدین نے بچپن سے ہی میری تربیت اچھے انداز میں کی تھی۔ جب میں نے توتلی زبان سے بولنا شروع کیا تھا تو میرے والدین نے مجھے بچپن سے ہی مصطفیٰ سے عشق کرنا سکھایا تھا، صحابہ سے محبت کرنا سکھایا تھا، اہل بیت سے محبت کا درس دیا تھا۔ حضور تب سے لے کر بچپن سے لے کر توتلی زبان سے جب سے میں نے بولنا شروع کیا تھا تب سے لے کر آج تک میں مدینے والے آقا پر محبت کے ساتھ درود پڑھتی ہوں۔ یہ درود مصطفیٰ کی برکت ہے کہ اللہ نے میری زبان میں اثر پیدا فرما دیا ہے۔ یہ درود مصطفیٰ کی برکت ہے کہ اللہ نے میری زبان میں اتنی برکت پیدا فرما دی ہے۔ اے مسلمانوں آج سوچنے کا مقام ہے، آج ہم بھی اپنے قیمتی وقت کو جہاں ایک طرف فیس بک کی نظر کر دیا کرتے ہیں، جہاں ایک طرف دنیاوی اخبارات میں دنیاوی نیوز کی نظر کر دیا کرتے ہیں، اگر ان قیمتی وقت میں ہم مدینے والے آقا پر محبت کرنے کی عادت ڈال دیں تو یقین جانے کہ مصطفیٰ سے محبت کی بنیاد پر درود پاک کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالی ہماری کو یہ پریشانی کو دور فرما دے۔ درود مصطفیٰ کی برکت سے اللہ ہماری کتنی پریشانیوں کو دور فرما دے گا۔ اور تم تو سنی ہو، تمہیں تو اعلیٰ حضرت کا دامن ملا ہے۔ ہم سنی ہر وقت مجلس میں بیٹھے تب بھی مصطفیٰ کا ذکر کیا کرتے ہیں، مگر کوتاہی کرنے کے ساتھ ساتھ مصطفیٰ پر درود پڑھنے کے بجائے مصطفیٰ پر درود پڑھنے میں کوتاہی کر دیا کرتے ہیں۔ مگر ہم تو سنی ہے اعلیٰ حضرت سرکار کے دامن سے وابستہ ہے، وہ اعلیٰ حضرت جنہوں نے ہر قدم پر ہماری رہنمائی کی ہے، ہمیں درود مصطفیٰ پڑھنے کا بھی طریقہ بتایا ہے، نعت مصطفیٰ پڑھنے کا بھی طریقہ بتایا ہے، سلام پڑھنے کا بھی طریقہ بتایا ہے۔ اعلیٰ حضرت تو ہمیں یہ ذہن دے رہے ہیں اے سنیو اگر تمہیں اپنے نبی پر درود پڑھنا ہے، اپنے نبی پر سلام پڑھنا ہے کہ اس انداز میں پڑھتے نظر آؤ، مصطفیٰ جانے رحمت اللہ و سلام، شمع عزم ہدایت اللہ و سلام، شہری علی علم تاج علی حرم، نوبہار شفاعت اللہ و سلام۔ اگر تمہیں مصطفیٰ پر چڑھ کر درود پڑھنا ہے تو اس انداز میں پڑھتے نظر آؤ، آگے کے وقت کو جا تم پہ کرو لیبا کے شکر پڑھا تم پہ کرو اور وہی ہے مجھا مجھے لیا ہو حالا جمنا خدا ہی چھپا تم پہ کرو، جبنا خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود، کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی ہے۔ اپنی زندگی کو کام والی زندگی بناؤ۔ صرف غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محفل میں آ کر کے ان سے محبت کا دعویٰ کر کے چلا جانا میرے بھائی یہی کافی نہیں ہے، بلکہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محفل میں آ کر کے
سرکار کریم نواز کی محفل میں آ کر کے، سرکار منور علی شاہ الہ آبادی کی محفل میں آ کر کے، سرکار اعلیٰ حضرت کے ذکر کی محفل میں آ کر کے ان بزرگوں کی تعلیمات پر عمل کرنا، ان بزرگوں کی تعلیمات کو اپنی زندگی میں اتارنا، یہ ہمارے لیے کافی ہے، یہ ہمارے لیے باعث برکت ہے۔ رات بھر ہمارے لیے ذکر کرنا یہ کافی نہیں کہ رات بھر ذکر کرے، فجر کا وقت قریب آئے، فجر کے وقت تک تو کرسیوں پر بیٹھ کر کے اپنے وقت کو گزار دے، جب مؤذن حی علی الصلاۃ کی صدا دے کر ہمیں کامیابی کی طرف بلاتا نظر آئے تو ہم نیند کی آغوش میں پہنچتے نظر آئے۔ غوث اعظم کا ذکر کرنے والوں، غوث اعظم کی تعلیمات اٹھا کر دیکھو تو پتہ چلے گا کہ وہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات جو کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ مقام و مرتبہ عطا فرمایا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سرکار بڑے پیر کو وہ مقام و مرتبہ عطا فرمایا تھا کہ غوث اعظم کی شان کتنی بلند و بالا ہے کہ دنیا میں تشریف نہیں لائے ہیں، وقت کے اپنے وقت کے غوث اعظم، اپنے وقت کے غوث سرکار چنے کے بغدادی سید الطائفہ آپ کا ذکر کرتے نظر آ رہے ہیں اور دنیا کو یہ بتاتے نظر آ رہے ہیں، اے لوگوں سنو سنو، بغداد کی سرزمین پر میں پیدا ہوا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے ولایت کے بہت اعلیٰ منصب پر فائز کیا ہے، مگر سنو سنو، میرے دنیا سے گزرنے کے بعد اسی بغداد کی سرزمین پر ایک بچہ ایسا پیدا ہونے والا ہے جس کا نام عبد القادر ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ولیوں میں وہ مقام عطا فرمائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ولیوں میں وہ مقام عطا فرمائے گا۔ وہی عبد القادر جو دنیا میں تشریف لائے گا، مادر ذات ولی بن کر دنیا میں تشریف لائے گا، اللہ ولیوں میں انہیں وہ مقام عطا فرمائے گا جو مقام اللہ نے نبیوں میں ہمارے آقا کو عطا فرمایا ہے۔ اللہ نے نبیوں میں مقام ہمارے نبی کو وہ عطا فرمایا ہے کہ اللہ کے نبی دنیا میں تشریف لائے ہیں، تمام نبیوں کے سردار بن کر دنیا میں تشریف لائے ہیں۔ عبد القادر جو دنیا میں بغداد کی سرزمین سے جس کا ظہور ہوگا، فاطمہ بنت ام الخیر کے شکم سے جو بچہ دنیا میں تشریف لانے والا ہے، وہ بچہ کوئی عام نہیں ہوگا بلکہ اللہ نے اسے ولیوں کا سردار بنا کر دنیا میں بھیجنا ہے، اور وہی عبد القادر دنیا میں آئے گا اسی بغداد کی سرزمین پر، بغداد کی جامع مسجد میں بیٹھ کر کے اس بات کا اعلان کرے گا، خدمی حاضری علی رقبۃ کل ولی اللہ۔ تو اس وقت روئے زمین پر جتنے بھی ولی ہوں گے سب اپنے آپ کے فرمان کے آگے اپنے سر کو خم کرتے نظر آئیں گے۔ ہاں وہی غوث اعظم جس کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے بلیدی کے کلندر نے کہا تھا، واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے والا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے اے قدم اعلیٰ تیرا، سر والا کیا تیری جانے کے لیے ایسا تیرا، اولیاء مرتے ہیں آنکھیں روح تلوا تیرا، طاقت جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں ٹوٹتا تیرا، تجھ سے پر سے سگ سے ہے مجھ کو نسبت، میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا، میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا۔ حضرات اکرامی وقار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ نے کتنا کمال عطا فرمایا تھا۔ ولادت دنیا میں تشریف آپ کی تشریف آوری نہیں ہوئی ہے مگر آپ کے آنے کا تذکرہ ہو رہا ہے، آپ کی شان کے ساتھ آئے گے، ان تمام صفت کو بیان کیا جا رہا ہے۔ یہ کوئی سرکار جنید بغدادی عام ولی نہیں ہے، یہ سید الطائفہ جنید بغدادی جنہیں غوث اعظم سے پہلے زمانے کا غوث اعظم کہا جاتا تھا، مگر آپ اس بات کی بشارت دے رہے ہیں کہ اے لوگوں سنو سنو، دنیا میں ایک شخص میرے دنیا میں گزرنے کے بعد اسی بغداد کی سرزمین سے ایک بچے کا ظہور ہوگا جو فاطمہ بنت ام الخیر کے شکم سے، فاطمہ بنت ام الخیر کے شکم سے دنیا میں تشریف لائے گا۔ وہ بچہ کوئی عام نہیں ہوگا، وہ مادر ذات ولی ہوگا۔ ایک وقت بغداد کی اسی مسجد پر جس ممبر پر بیٹھ کر میں تمہارے درمیان خطاب کرتا ہوں، جس ممبر پر بیٹھ کر میں تمہیں واضح نصیحت کرتا ہوں، جس ممبر پر بیٹھ کر میں تمہیں دین کی باتیں بتاتا ہوں، جس ممبر پر بیٹھ کر میں تمہیں شریعت کا مسئلہ سمجھاتا ہوں، جس ممبر پر بیٹھ کر میں تمہیں نبی کی عظمت سکھاتا ہوں، جس ممبر پر بیٹھ کر میں تمہیں صحابہ کی تعظیم کا درس دیتا ہوں، اسی ممبر پر بیٹھ کر جب اس بات کا اعلان کرے گا قدمی حاضری علی رقبۃ کل ولی اللہ، اس وقت روئے زمین پر جتنے بھی ولی ہوں گے سب آپ کے فرمان پر اپنے سر کو خم کرتے نظر
नजर आएंगे। हाँ हाँ, वही गौसे आजम जिनकी आप जिंदगी उठाकर पढ़े तो पता चलेगा कि गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की 91 साल जिंदगी सिर्फ खशियत रब्बानी में गुजरती नजर आ रही है, इत्तिबाए मुस्तफा में गुजरती नजर आ रही है, शरीयत मुस्तफा की पासदारी में गुजरती नजर आ रही है। आज हमसे गौसे आजम के नाम पर मोहब्बत का दावा खूब करवा लिया जाए। आज हम गौसे आजम के नाम पर मोहब्बत का दावा तो खूब किया करते हैं, यही गौसे आजम की मोहब्बत में हम रात भर महफिलों में बैठ करके अपने वक्त को कुर्बान कर रहे हैं। यही रात भर गौसे आजम की मोहब्बत में बैठने वाले सुन्नी मुसलमानों में तुमसे पूछना चाहता हूँ, क्या गौसे आजम की मोहब्बत का दम हम यही तक भरेंगे कि 4 बजे रात तक महफिल में बैठे रहे, बल्कि गौसे आजम की मोहब्बत, हकीकी मोहब्बत हमारी, हम हकीकी मोहब्बत ये नहीं है कि गौसे आजम के नाम पर के गौसे आजम के नाम पर हम अपने वक्त को कुर्बान करें, बल्कि गौसे आजम की हकीकी मोहब्बत का हकीकी मोहब्बत तो हमारी जिंदगी से उस वक्त साबित होती नजर आएगी कि हम गौसे आजम की मोहब्बत के साथ साथ गौसे आजम की तालीमात पर अमल करें। गौसे आजम की 91 साल जिंदगी आप उठा कर देंगे तो पता चलेगा कि वही गौसे आजम जिन्हें अल्लाह ने बच्चों का सरदार बनाकर दुनिया में भेजा है, वही गौसे आजम जिनकी दुआओं पर 12 साल की डूबी हुई कश्ती दरिया के किनारे लग रही है, मगर अल्लाह तबारक व तआला के खौफ में किस तरह रोते नजर आ रहे हैं। आओ उनकी जिंदगी का एक वाकया सुनते चलो। आज हमारे पास फुर्सत नहीं है कि दीन के मसाइल उलमा की सोबत में बैठ कर जानवे अदब तय करते हुए दीन के मसाइल बुजुर्गों की जिंदगी सीरत मुस्तफा का कुछ पहलू सीख करके उस पर अमल करने की कोशिश करें। गौसे आजम की जिंदगी आप उठाकर पढ़ो, जिनकी जिंदगी का ये हाल है कि 12 साल तक इशा के वजू से फजर की नमाज अदा करने वाले अब्दुल कादिर एक कदम पर 40 साल तक कुरान मुक़द्दस की तिलावत करने वाले सरकारे गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खाने काबा का तवाफ करते करते अल्लाह की बारगाह में दुआ कर रहे हैं, ऐ अल्लाह कल बरोज़े क़यामत अगर हमारे नामे अमाल अच्छे ना हुए तो कल बरोज़े क़यामत मुझे अंधा करके उठाना। ये कौन कह रहा है? बड़े पीर कर रहे हैं, ये कौन कह रहा है? अल्लाह की बारगाह में खाने काबा का तवाफ करते करते सरकारे बड़े पीर फरमाते हैं, ऐ अल्लाह कल बरोज़े क़यामत मुझे अंधा करके उठाना अगर मेरे नामे अमाल अच्छे ना हुए। ऐ मुसलमानों, आज जब गौसे आजम से मोहब्बत का तुम दावा तो किया करते हो, बताओ तुम्हारी जिंदगी में कितनी नमाजें हैं? गौसे आजम से मोहब्बत का दावा तो तुम किया करते हो, बताओ तुमने गौसे आजम की किस तालीमात पर अमल किया है? मादर जात वाली है, रिवायतें मुख्तलिफ हैं कि माँ के शिकम से 14 पारे भी हाफिज बनकर पैदा हुए हैं, माँ के शिकम से दुनिया में तशरीफ लाए 18 पारे के हाफिज थे। गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब कुरान मुक़द्दस की तालीम को मुकम्मल किया है, अपनी वालिदा से कहा है, अम्मी जान हमें बगदाद शरीफ नबी की शरीयत का इल्म हासिल करने के लिए जाना है। अम्मी ने कहा, अब्दुल कादिर जाना चाहता है तो चला जा, मगर अब्दुल कादिर क्या तुझे इस बात का इल्म नहीं है कि तेरे वालिद का साया तेरे सर से उठ चुका है? ऐ अब्दुल कादिर तुझे इस बात का इल्म नहीं है कि तेरे वालिद मोहतरम दागे मफारकत दे गए हैं, अभी उनके जाने के सदमे का कम तेरे दिल मेरे दिल से हल्का नहीं होने पाया है। ऐ अब्दुल कादिर तू ही मेरी जिंदगी का आखिरी सहारा है। गौसे आजम फरमाते हैं कि अम्मी जान हमें इल्म हासिल करने के लिए बगदाद जाना है। वालिदा ने कहा, अब्दुल कादिर ये तो बता क्या तुझे नहीं जानता, तो इस बात को नहीं जानता कि ते अपने वालिदा से तू गुजर जाएगा, तू अपनी वालिदा से जुदा हो जाएगा तो तेरी वालिदा की दुनिया में कोई मुलाकात नहीं होने वाली। कहा, अम्मी जानता हूँ मगर नबी की शरीयत का इल्म हासिल करने जाना है। वालिदा ने कहा, अब्दुल कादिर अगर मैं तुझे किसी चीज की बात किसी चीज की इजाजत देता और कहीं जाने की इजाजत देता तो मैं तुझे कभी भी इजाजत न देती, मगर बात तूने नबी की शरीयत की है, बात तूने नाना के दीन की तलब की है तो मैं तुझे इजाजत देती हूँ। माने जाते वक्त कहा था कि अब्दुल कादिर एक बात अपनी वालिदा की याद रखना, जिंदगी में कैसा भी मरहला आ जाए, जिंदगी में वक्त कैसा भी आ जाए, जिंदगी में घड़ी कैसी भी आ जाए, तेरी जबान पर झूठ नहीं आना चाहिए। गौसे आजम का काफिला निकल गया है, हमदान की जानिब पहुंचा है। तमाम तर अहमद बदवी टापुओं के गिरोह ने गौसे आजम के काफिले को लूट लिया है। एक टापू गौसे आजम की बारगाह में आया, कहने लगा, अब्दुल कादिर तुम्हारे पास कुछ है? गौसे आजम फरमाते हैं, हाँ हाँ, चंद अशरफी जो माने मुझे निकलते वक्त मेरी
बगल की गुदड़ी में सी दी थी, वही अशरफी मेरे पास मौजूद है। डाकू एक एक करके आते रहे, वैसे आजम सबसे यही कहते रहे कि हाँ, मुझे माँ ने घर से निकलते वक्त चंद अशरफी दी थी, वही मेरे पास मौजूद है। डाकुओं का सरदार अहमद बदवी के पास आकर तमाम तक डाकू यही कहते रहे, सारे काफिले को तो हमने लूट लिया है, मगर इस काफिले में एक बच्चा है जो देखने में कमसिन मालूम होता है, जिसकी उम्र अभी बहुत ज्यादा नहीं है। उसके पास हम गए तो यही जवाब मिला, ये गए तो यही जवाब मिला, ये गए तो यही जवाब मिला। वो बच्चा सबसे यही कहता है कि मेरे पास चंद अशरफी है। अहमद बदवी डाकुओं का सरदार गौसे आजम बड़े पीर की बारगाह में आता है, ऐ अब्दुल कादिर ये बता बेटा तेरे पास भी कुछ है? तो गौसे आजम फरमाते हैं हाँ हाँ, मेरे पास चंद अशरफी है जो घर से निकलते वक्त वालिदा ने दिया था, और देते वक्त वालिदा ने मुझे कहा था कि बेटे तेरे हिस्से में तेरे बाप के तरके से जो अशरफी मुझे तेरे हिस्से में जो आई मैंने तेरे सुपुर्द कर दिया है। मुझे इस बात का इल्म है कि अब तेरी मेरी दुनिया में कोई मुलाकात नहीं आने वाली, मुलाकात नहीं होने वाली। अहमद बदवी ने हुक्म दिया है कि इस बच्चे ने जिस जगह की निशानदेही की है, जहां इसने जहां अपनी अशरफी को रखा है, उस अशरफी उसको उस जगह से अशरफी को निकाला जाए। जब गुदड़ी खोली गई है, देखा गौसे आजम ने जो बताया था उसके सामने उन तमाम तर डाकुओं के सामने वही अशरफी मौजूद है। अहमद बदवी डाकुओं का सरदार देख करके हैरान हो जाता है, कहता है कि ऐ अब्दुल कादिर ये तो बताओ बेटा, लोग चोर से, गुंडों से, मवालियों से अपने माल को बचाया करते हैं, तूने बचाया क्यों नहीं? गौसे आजम फरमाते हैं हाँ हाँ, मैं माल को बचाना चाहता तो बचा लेता, मगर माँ ने घर से निकलते वक्त कहा था अब्दुल कादिर जिंदगी में मुसीबत कैसी भी आ जाए, जिंदगी में परेशानी कैसी भी आ जाए, जिंदगी में मुसीबत कैसी भी आ जाए, जिंदगी में खड़ी कैसी भी आ जाए, कैसा भी दुश्वार वक्त आ जाए, मगर तेरी ज़बान पर झूठ नहीं आना चाहिए। ये गौसे आजम ने बचपने के आलम में, कमसनी की उम्र में अपनी सदाकत का वो अंदाज उस डाकुओं के सरदार के सामने रखा है। तो वो डाकुओं का सरदार कहता है ऐ अब्दुल कादिर, एक तुम हो कि अपने माँ से किए हुए बातें को इस तरह निभाते नजर आ रहे हो। एक हम है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब हम इंसानों को पैदा किया था, सारे इंसानों की रूहों को जमा करके पूछा था मेरे बंदों में कौन हूँ? सबने कहा था अल्लाह तू मेरा रब है। रब ने फरमाया था मैं तुम्हें पैदा करूंगा, तुम दुनिया में क्या करोगे? सबने कहा था परवरदिगारे आलम, हम तेरी इबादत करेंगे। ऐ मुसलमानों, अहमद बदवी ने तो ये बात कही थी, ये बात हकीकत है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें पैदा करने से पहले हमारी रूहों को जमा करके पूछा था बंदों कि मैं तुम्हें पैदा कर रहा हूँ, तुम दुनिया में जाने के बाद हम क्या करोगे? सबने कहा था परवरदिगारे आलम, हम तेरी इबादत करेंगे, दुनिया में आने के बाद हम कर क्या रहे हैं? अल्लाह से वादा करके आए थे हम तेरी इबादत करेंगे, हम तेरी बंदगी में अपने वक्त को कुर्बान करेंगे, हम तेरे अहकामात पर अमल करते नजर आएंगे, हम तेरे तमाम तर हुक्म पर अमल करते नजर आएंगे, मगर दुनिया में कर क्या रहे हैं? आज गौसे आजम रज़ी अल्लाह अन्हु का जिक्र करने वाला अरे सुन्नी मुसलमान, मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ, आज गौसे आजम के नाम पर तुम लंगर तो खूब किया करते हो, गौसे आजम के नाम पर मदरसे तो खूब सजाया करते हो, गौसे आजम के नाम पर तुम फातिहा तो खूब किया करते हो। यकीनन गौसे आजम अपने लंगर करने वालों से खुश जरूर हुआ करते हैं, अपनी मजलिस करने वालों से खुश जरूर हुआ करते हैं, मगर गौसे आजम के रूह को और ज्यादा खुश करना चाहते हो। गौसे आजम तुम्हारे लंगरों से इतना नहीं खुश होंगे, जब गौसे आजम तुम्हारे लंगरों से इतना नहीं खुश होंगे, बल्कि गौसे आजम का चाहने वाला नमाजों का पाबंद हो जाएगा, गौसे आजम की रूह खुश हो जाएगी, गौसे आजम का चाहने वाला कुरान की तिलावत करने वाला बन जाएगा, गौसे आजम की रूह खुश हो जाएगी, गौसे आजम की रूह हमारे लंगरों का फातिहा खानी से नहीं खुश होने वाली, गौसे आजम की रूह को तकबीर उस वक्त और नहीं नजर आएगी जब देखेंगे कि मेरा चाहने वाला नमाजों की पाबंदी कैसा करता नजर आ रहा है, कुरान की तिलावत करता कैसा नजर आ रहा है, अपने आप को चोर से बचाता किस तरह